से दीन का कारवां रवां दवां। उलमा का साथ दो आओ सब के सब यहाँ, उलमा का साथ दो आओ सब के सब यहाँ। आज की इस नशिस्त का उन्वान और मौजू है कि दौरे हाजिर में झूठे मुद्दईयाने महदवियत और बतौर ख़ास शकील बिन हनीफ या मिर्ज़ा कादियानी, और इसके साथ इस्लामी अक़ायद व नज़रियात। मैंने इसी मुनासबत से आयत करीमा की तिलावत की है। इससे इस्तिदलाल बहुत कम लोग करते हैं, लेकिन इस आयत का बहुत गहरा रब्त हमारे मौजू से है, इसलिए कि इसमें आप गौर करेंगे तो बहुत वाज़ह तौर पर अल्लाह की जानिब से ये ऐलान मिलेगा कि नबी पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत व नबूवत को अल्लाह ने आम भी किया है और ताम भी किया है। पूरी दुनिया वालों के लिए आप रहमत हैं और रहती दुनिया के लिए रहमत हैं। तो जाहिर सी बात है कि ऐसी शख्सियत जो दुनिया वालों के लिए और रहती दुनिया वालों के लिए रहमत हो, उसकी रहमत के होते हुए फिर किसी दूसरे की गुंजाइश ही कहाँ निकलती है इस्लाम के अंदर, और ज़रूरत भी क्या बाकी रह जाती है। इसीलिए कहा जाता है कि बड़े मुक़द्दर के फूटे और बदनसीब वो लोग होते हैं कि जिनको नबी आखिरुज़्ज़मां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा होने का मौका मिला, लेकिन आपकी रहमत से अपने बदनसीबी की बुनियाद पर वो फ़ायदा न उठा सके, बल्कि वो दीगर मुद्दईयाने महदवियत और मसीहियत का शिकार होकर दायरे इस्लाम से खारिज हो गए, अपनी आक़िबत भी तबाह कर ली और अपनी दुनिया भी बर्बाद कर ली। तो इस आयत का बहुत गहरा रब्त है। इस मुनासबत से मैंने इस आयत करीमा की तिलावत की है। दो हदीस शरीफ मैंने आपके सामने पढ़ी है, उसका मफ़हूम और ख़ुलासा ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में ऐसी खुशखबरी सुनाई है कि मेरी अपनी मालूमात के मुताबिक, और जहाँ तक कि मैंने दीगर उलमा से भी इस सिलसिले में मालूमात हासिल की हैं, उनके सामने भी मैंने अपनी गुजारिशात रखी हैं, तो उन हजरात के बताने के मुताबिक अब तक तो मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि इतनी अजीम खुशखबरी बहुत कम किसी अमाल के ऊपर दी गई है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि देखो, इस कौम सयकून फी आखिर हाज़िहिल उम्मा, इस उम्मत के आखिर में कुछ लोग होंगे, और ऐसे लोग होंगे ये कि होंगे तो इस उम्मत के आखिर में, लेकिन उनको जो अज्र मिलेगा, जो सवाब मिलेगा, वो इस उम्मत के पहलों जैसा सवाब मिलेगा। और इस उम्मत के पहले कौन लोग हैं? वो हैं हज़रात सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन। जाहिर सी बात है, ये कितनी बड़ी खुशनसीबी है कि हों आखिर में लेकिन सवाब पहलों का मिले। ये बड़ी अजीम बात है, बड़ी अजीम खुशखबरी है। ये खुशखबरी किस बात पर दी गई है? आप अमाल की एक फहरिस्त बनाइए और उसमें अमाल सालिहा की एक फहरिस्त बनाइए, और उसमें मखसूस अमाल सालिहा की एक फहरिस्त बनाइए। इन तीनों फहरिस्तों को बनाकर जब आखिर में पहुंचेंगे तो आखिर में आप इस उन्वान को उसमें शामिल कर दीजिए जिसका मैं जिक्र कर रहा हूं, तो आपको अंदाज़ा होगा कि आपका ये उन्वान, ये दीगर जितने अमाल सालिहा माक़बल में आप फहरिस्त बना चुके होंगे उन सब पर भारी हो जाएगा। अल्लाह के नबी ने ये जो खुशखबरी और ये बशारत सुनाई है, वो किस बात पर सुनाई है? वो इस बात पर सुनाई है, वो तीन काम हैं और तीनों काम एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, मरबूत हैं। वाव अत्फ के साथ बयान किया, मातूफ मातूफ अलैह के साथ,
کہ تینوں کی حیثیت ایک برابر ہے اور تینوں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے. ایسا نہیں کیا جا سکتا کہ تینوں کو الگ الگ کر دیا جائے، جیسا کہ بعض لوگوں نے اپنی غلط فہمی کی بنیاد پر کر لیا ہے. وہ 3 کام کیا ہیں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ بشارت نمبر 1 اس بات پر ہے کہ یأمرون بالمعروف، وہ لوگوں کو بھلی بات کا حکم دے، اور بھلی بات کے حکم دینے کے ساتھ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ، لوگوں کو بری باتوں سے روکے بھی. آج کیا حال ہو گیا ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بھلی بات کا حکم دیتے رہو اور بری باتوں سے روکنے کی جب باری آتی ہے تو وہ اپنے آپ کو بچا لیتے ہیں، اپنا دامن بچا لیتے ہیں. اب ان کے پاس جو بھی تعویلات ہوں، ان کے پاس جو بھی اس کے جوابات ہوں، جو بھی وجوہات ہوں، اس کے جواب دہ وہ ہیں. لیکن میں علی رؤوس الاشہاد اور تمام تر دلائل کی روشنی میں یہ کہوں گا کہ جو لوگ یہ فکر رکھتے ہیں کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر دونوں کو الگ الگ کر کے دیکھتے ہیں یا دونوں کو الگ الگ کر کے کرتے ہیں، وہ غلطی کے اوپر ہیں. ان دونوں کے ساتھ ایک تیسرا کام ہے کہ وَيُقَاتِلُونَ أَهْلَ الْفِتَنِ، کہ جب بھی کوئی فتنہ پیدا ہو اسلام کی نسبت، دین و عقائد کی نسبت، دین میں تراش خراش پیدا کرنے والے ہوں، دین کے اندر کمی زیادتی پیدا کرنے والے ہوں، دین میں حذف و اضافہ کرنے والے پیدا ہوں، تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یقاتلون اہل الفتن، ان کی صفت یہ ہے کہ وہ سینہ تان کے ان فتنوں کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں، ان فتنوں سے مقابلے کرنے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں. میں نے سینہ تان کے مقابلے میں کھڑے ہو جانے کا ترجمہ کیا یقاتلون کا، یاد رکھیے، اس لیے کہ آپ بھی سمجھتے ہیں کہ یقاتلون کے معنی اور مفہوم میں اور لفظ میں کن جملوں کو ادا کیا گیا ہے. اس کا مفہوم ہی یہی ہے کہ حالات اگر متقاضی ہیں تو یاد رکھیے وہ ان سے کسی بھی طرح سے نمٹنے میں کسر اور کوئی کمی نہیں باقی رکھیں گے. اسی کو میں نے کہا کہ وہ پورے طور پر سینہ تان کے کھڑے ہو جاتے ہیں ان اہل فتن سے مقابلہ کرنے کے لیے. یہ 3 صفات جس کے اندر پائی جاتی ہیں ان کو یہ خوشخبری سنائی جا رہی ہے کہ ان کو اجر ملے گا اول جیسا ہوں گے اس امت کے اخیر میں. پتہ یہ چلا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ایک بڑی عظیم خوشخبری دی ہے وہ فتنوں سے مقابلہ کرنے کے اوپر. آج میں تحفظ دین میڈیا کو اس ضمن میں اور اس کے کارکنان کو مبارکباد بھی دیتا چلوں کہ وہ بھی یہ ایک کام انجام دے رہے ہیں اور اچھے پیمانے پر انجام دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ اجر عظیم عطا فرمائے، جزا خیر عطا فرمائے. اور اس میں وہ تمام جماعتیں، وہ تمام افراد، وہ تمام شخصیات، وہ چھوٹے ہوں بڑے ہوں جس درجے کے بھی ہوں، وہ سب اس کے اندر شامل ہیں اور سب قابل مبارکباد ہیں کہ جو اپنے دین و ایمان کو کسی بھی طرح کے فتنوں سے بچا لینے کے لیے اپنے تن من دھن کی قربانی پیش کیا کرتے ہیں. دین کا کارواں رواں دواں، علماء کا ساتھ دو، آؤ سب کے سب یہاں، علماء کا ساتھ دو.